बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ व दोस्तों, कल बात चल रही थी तालीम की। आज जो आपके सामने काम मुकामी मेहनत के जो 5 काम हैं, उसमें तीसरा जो तालीम का जो दूसरा हिस्सा है वो है घर की तालीम। यानी 5 काम मुकामी मेहनत के हैं। इसमें से पहला मशवरा, दूसरा तालीम, और तालीम 3 किस्म से है। एक तो जो मस्जिद वाल की है, और दूसरी घर की है, और तीसरी तालीम है मस्तूरात की इज्तिमाई तालीम। तो पहली तो कल मुकम्मल हो गई पहला हिस्सा। दूसरा हिस्सा आज बात करते हैं इंशाअल्लाह ताला कि घर की तालीम कैसे करें। चलिए अब चलते हैं मौजू की तरफ कि घर की तालीम क्या है। रोज़ाना एक मुकर्ररा वक्त पे मशवरे से तय करें, तमाम घर के अफराद मिलके मशवरा करके तय करें कि किस वक्त तालीम करना है, और उस मुकर्ररा वक्त के ऊपर एक दिन फ़ज़ाइल अमाल और एक फ़ज़ाइल सदक़ात और एक दिन मुंतखब अहादीस की तालीम हो। घर की तालीम 5 अमाल के साथ हो, जैसा कि हमारे अकाबरीन बता रहे हैं कि 5 अमाल के साथ घर की तालीम होना चाहिए। पहला अमल कौन सा रखें? सबसे पहला अमल रखें कुरान पाक का मुज़ाकरा। ये बड़े अफसोस की बात है कि मर्द हजरात तो अल्लाह के रास्ते में जाकर और किसी भी इमाम साहब के पास या उलमा हाफिज के पास बैठ के सीख लेते हैं, कुरान को अपने बेहतर कर लेते हैं, लेकिन हमारी बहनों का कुरान सही नहीं, हमारे बच्चों का कुरान सही नहीं। और ये बड़ी अफसोस की बात है, क्योंकि कुरान सही होगा तो हमारी नमाज सही होगी, नमाज सही होगी तो हमारी ज़िंदगी सही होगी। तो इसलिए कुरान का सही करना हम सब के लिए बहुत अहम है, और घर वालों को ही अगर हम छोड़ देंगे तो ये बड़े अफसोस की बात है। तो सबसे पहले क्या करना है? कुरान का मुज़ाकरा करना है। और दूसरा काम क्या है कि उसके बाद फिर तालीम करें। कुरान का मुज़ाकरा करने के बाद 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट, जैसा भी मुनासिब समझें वक्त के एतबार से मुज़ाकरा किया। उसके बाद फिर तालीम, फ़ज़ाइल और फ़ज़ाइल अमाल, फ़ज़ाइल सदक़ात की एक दिन, और दूसरे दिन मुंतखब हदीस की। तालीम करने के बाद फिर क्या करना है कि 6 सिफ़ात का मुज़ाकरा भी करें, ताकि दायाना सिफ़त जो है वो हमारे बच्चों और हमारी बहनों सब के अंदर पैदा हो। इसके लिए 6 सिफ़ात का मुज़ाकरा भी करें, और उसके बाद फिर तश्कील करें एक दूसरे की कि जो भी अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए तश्कील करें, और उसमें मस्तूरात की भी जो है तश्कील हो। तो और उसके बाद 5वां काम यह है कि मशवरा करें, और उस मशवरे में ये तय करें कि कल तश्कील कौन करेगा, कल कुरान का मुज़ाकरा कौन करेगा, कल का जो है 6 सिफ़ात का मुज़ाकरा कौन करेगा, कल तालीम कौन करेगा। इस तरीके से बाकायदगी से मशवरा भी करें आखिर में। तो इस मशवरे के तहत ये काम जो हो जाएगा तो आसान हो जाएगा, बहुत आसानी के साथ। कि इस बात का बहुत ख़ास लिहाज रखना है, जो हमारे अकाबरीन हजरात फरमा रहे हैं कि कुरान का मुज़ाकरा सबसे अव्वल नंबर पे रखें, ताकि हमारी वो बहनें जो पढ़ने की हालत में नहीं, कुरान पढ़ने की हालत में नहीं है, तो उनको कोई शर्मिंदगी ना हो। वो अपने घर के काम निपटाते रहें, किसी भी काम में लग जाएं उस वक्त जब तालीम शुरू हो और कुरान का मुज़ाकरा हो रहा हो। और जब कुरान का मुज़ाकरा मुकम्मल हो जाए, तालीम शुरू हो जाए, तब फिर वो आके बैठ जाएं। इससे क्या होगा कि किसी को कोई एहसास भी नहीं होगा, और उनकी तालीम भी मुकम्मल हो जाएगी। तो दोस्तों, इस तरीके से जो है घर की तालीम है। घर की तालीम में और इस बात का ध्यान रखें कि जब आखिर में मशवरा करें तो मशवरे में फैसल मर्द को ही बनना है, औरतों को और बच्चों को फैसल ना बनाए।
اور ایک بات کا لحاظ رکھیں کہ مرد حضرات کی نگرانی میں، مرد کی نگرانی میں ہی تعلیم ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ نہیں کہ آدمی صاحب چلے گئے باہر کسی کام سے اور کہہ دیا گھر پہ تعلیم کر لینا، تو وہ تعلیم میں وہ اثر پیدا نہیں ہوگا۔ اور تعلیم کے وقت جو ہے گھر کے تمام افراد کو کوشش کر کے ترغیب دے کے جوڑا جائے، زیادہ سختی نہ کی جائے۔ یہ بات تو آئی ہے اکثر تجربے میں کہ وہ کام جو عام حالات میں نہیں ہو پاتے ہیں، گھر کی تعلیم میں شامل ہونے کے بعد گھر کا ماحول ایک دم بدل جاتا ہے۔ لیکن یہ آہستہ آہستہ ہوگا، ایک دم نہیں ہوگا۔ ایک دم کسی کو زبردستی تعلیم میں شامل نہ کریں، چاہے وہ بیوی ہو چاہے بھی بچہ ہو، پیار سے، محبت سے اور ترغیب کے ساتھ۔ صاحب جب کتاب لے کے بیٹھیں تو پیار سے بلائیں سب کو، اور اس اعتبار سے تعلیم کریں کہ جیسے یہ بڑا اونچا عمل ہے، باقاعدہ اس کے فضائل بتائیں۔ فضائل بتانے سے کیا ہے، عمل کا شوق پیدا ہوگا بچوں میں، اور جس وقت تعلیم ہو تو گھر کی بوڑھی دادی سے لے کے اور دودھ پیتا بچہ تک تعلیم میں موجود ہو۔ تو اس لیے اس بات کا بہت دھیان رکھنا ہے کہ فضائل کی تعلیم گھر کے اندر جب کریں تو سبھی موجود ہوں۔ ایک بات اور بھی ہے کہ دین کا کام بے دینی سے نہیں ہوگا، تو اس لیے اگر گھر میں کوئی ایسی خاتون ہیں جو کہ نامحرم ہیں تو ان کو زیادہ بہتر یہ ہے کہ پردے کے پیچھے رکھا جائے۔ زیادہ افضل طریقہ تو یہی ہے کہ ان کو ایک پردے کے ایک طرف باقی لوگ ہوں اور جو نامحرم ہیں وہ پردے کے پیچھے ہوں۔ اس لیے کیونکہ دین کا کام اگر بے دینی سے کریں گے تو اس کا فائدہ جو وجود میں آنے والا ہے وہ اس اعتبار سے وجود میں نہیں آئے گا۔ اس طریقے سے جب ہم گھر کی تعلیم کریں گے، اصول اور آداب کے ساتھ کریں گے، اور سب سے بڑی چیز یہ استقامت کے ساتھ کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی ہمارے گھر کا ماحول بدل جائے گا، اور بچوں کے اندر دین کا، نماز کا، روزوں کا، یہ سارے کے سارے شوق پیدا ہو جائیں گے۔ ویسے تو آج کل ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس موبائل کی دنیا میں بچوں کی حالت کیا ہوتی چلی جا رہی، ہمارے نوجوانوں کی حالت کتنی بگڑتی چلی جا رہی۔ اللہ تعالی ہمارے تمام نونہالوں کی اس سے حفاظت فرمائے۔ تو اس لیے بہتر طریقہ یہی ہے کہ گھر کے اندر تعلیم کو زندہ کریں اصول اور آداب کے ساتھ، تاکہ ہمارے بچے جو ہے اور ہمارے گھر کی جو مستورات ہیں ان کا قرآن بھی صحیح ہو اور دعوت دینے کا طریقہ بھی ان کو آ جائے، اور جو ہے اس کے بہرحال ثواب جو ہے اس کا تو ملے گا ہی، زبردست قسم کا ثواب بھی ہے۔ تو اس طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ کام کریں گے تو اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ اصل چیز تو دوستو قبولیت کی ہے، قابلیت کی نہیں۔ یہ کام تو قبولیت کا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے رو رو کے عافیت کے ساتھ، اصول اور آداب کے ساتھ اس کام کو کرنے کی دعا بھی مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے، اور آپ سب کو بھی اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ کل انشاءاللہ جلد ہی پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ